अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ज़ुहैब वाइस चैनल की जनरल नॉलेज और पहेलियों की सीरीज़ में खुशामदीद। आज की इस वीडियो में आपके लिए मौजूद हैं बहुत ही दिलचस्प सवालात, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, वो कौन सा जानवर है जिसके दांत सारी उम्र बढ़ते रहते हैं? जवाब है नाजरीन, हाथी और चूहे के दांत सारी उम्र बढ़ते रहते हैं। सवाल नंबर 2, वो कौन सा जानवर है जो मुंह और नाक के अलावा खाल से भी सांस लेता है? जवाब है नाजरीन, मेंढक खाल से भी सांस लेता है। सवाल नंबर 3, वो कौन सा पत्थर है जो पानी में नहीं डूबता? जवाब है नाजरीन, इस पत्थर का नाम जामा पत्थर है। सवाल नंबर 4, किस दरख्त की जड़ें सबसे ज्यादा लंबी होती हैं? जवाब है नाजरीन, जंगली अंजीर की जड़ें सबसे ज्यादा लंबी होती हैं। सवाल नंबर 5, दुनिया का सबसे बड़ा सनती शहर कौन सा है? जवाब है नाजरीन, शंघाई दुनिया का सबसे बड़ा सनती शहर है। सवाल नंबर 6, दरियाओं का मालिक किस मुल्क को कहा जाता है? जवाब है नाजरीन, दरियाओं का मालिक बांग्लादेश को कहा जाता है। सवाल नंबर 7, सबसे पहले नोटों का आगाज किस मुल्क में हुआ? जवाब है नाजरीन, सबसे पहले नोटों का आगाज चीन से हुआ। सवाल नंबर 8, दुनिया में सबसे बड़ी सोने की कान किस मुल्क में है? जवाब है नाजरीन, सोने की सबसे बड़ी कान जनूबी अफ्रीका के एक शहर में है। सवाल नंबर 9, दुनिया के किस मुल्क के सब मर्द और औरतें पढ़ी लिखी हैं? जवाब है नाजरीन, डेनमार्क में सब औरतें और मर्द पढ़े लिखे हैं। सवाल नंबर 10, भेड़िया किस मुल्क का कौमी जानवर है? जवाब है नाजरीन, भेड़िया तुर्की का कौमी जानवर है। सवाल नंबर 11, दुनिया में सबसे ज्यादा बिकने वाली कौन सी चीज है? जवाब है नाजरीन, दुनिया में सबसे ज्यादा बिकने वाली चीज सिगरेट है। सवाल नंबर 12, वो कौन सा जानदार है जिसके 2 दिमाग होते हैं? जवाब है नाजरीन, बंदर वो जानवर है जिसके 2 दिमाग होते हैं। सवाल नंबर 13, दुनिया की सबसे बड़ी मईशत कौन सी है? जवाब है नाजरीन, दुनिया की सबसे बड़ी मईशत अमेरिका है। सवाल नंबर 14, वो कौन सा दरख्त है जिसका तना बहुत मोटा होता है और इसमें लकड़ी नहीं होती? जवाब है नाजरीन, केले का तना बहुत मोटा होता है
اور اس میں لکڑی نہیں ہوتی۔ سوال نمبر 15، وہ کون سا ملک ہے جہاں بچے کی پیدائش کے وقت اس کی عمر 9 ماہ لکھ دی جاتی ہے؟ جواب ہے ناظرین، وہ ملک جاپان ہے۔ سوال نمبر 16، دنیا کی سب سے زہریلی مچھلی کون سی ہے؟ جواب ہے ناظرین، دنیا کی سب سے زہریلی مچھلی سٹون فش ہے۔ سوال نمبر 17، وہ کون سا جانور ہے جو مکئی کا بھٹا بڑے شوق سے کھاتا ہے؟ جواب ہے ناظرین، کینگرو مکئی کا بھٹا بڑے شوق سے کھاتا ہے۔ سوال نمبر 18، وہ کون سا جاندار ہے جس کے 4 ناک ہوتے ہیں؟ جواب ہے ناظرین، وہ جانور سلگ ہے۔ سوال نمبر 19، دنیا کی سب سے بڑی سمندری ریلوے سرنگ کن ممالک کے درمیان ہے؟ جواب ہے ناظرین، دنیا کی سب سے بڑی سمندری ریلوے سرنگ فرانس اور انگلینڈ کے درمیان ہے۔ سوال نمبر 20، ایک دفعہ پولیس ایک کمرے میں جاتی ہے تو وہاں پنکھے کے ساتھ ایک لاش لٹکی ہوتی ہے اور کمرے میں پانی پھیلا ہوتا ہے اور وہاں کوئی بالٹی بھی نہیں ہوتی، کمرہ بالکل خالی ہوتا ہے۔ لاش کا قد 5 فٹ ہوتا ہے اور پنکھے کی ہائٹ 8 فٹ ہوتی ہے اور کمرہ اندر سے بند تھا اور وہاں کوئی موجود بھی نہیں تھا۔ آپ بتائیے اس آدمی نے پنکھے کے ساتھ کیسے لٹک کر خودکشی کی؟ جواب ہے ناظرین، اس آدمی نے پہلے نیچے برف رکھی اور پھر برف پر چڑھ کر پنکھے کے ساتھ لٹک گیا۔ بعد میں برف پگھل جاتی ہے تو پانی پھیل جاتا ہے اور آدمی مر جاتا ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ کسی بھی قسم کے سوال کے لیے نیچے کمنٹ کریں۔ مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔